बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, आज तारीख़ है 27 जनवरी 2025। बिल्कुल एक दिन पहले इस मुल्क से उस शख्स के अहद का ख़त्म होने का वक्त था जिसने इस फटे पुराने सिस्टम को चेपियाँ लगाकर जोड़ने की कोशिश की। उस शख्स का नाम है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, जो कि अब फॉर्मर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा हो चुके हैं। ना सिर्फ ये सिकंदर सुल्तान राजा बल्कि दो इनके हमरा और भी कमिश्नर्स हैं जिनकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, जिन्हें इखलाकी तौर पे अपने उहदे से दस्तबरदार होना है। लेकिन बात है इखलाकियात होने की, क्या इखलाकियात बाकी हैं भी या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी बात ये है कि अब सिकंदर सुल्तान राजा जिसने इस सिस्टम को खड़ा किया और इस सिस्टम से, इस हुकूमत वक्त से या इसके करता धरता से जब तक उसे कुछ नहीं मिलेगा वो अपना ओहदा क्यों कर छोड़ेगा। एक शख्स ने इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी बल्कि जमहूरियत का कत्ल करते हुए किसी को मैंडेट दिया तो वो अब कुछ लिए बगैर कैसे जाएगा। इस पर हुकूमत कुछ हमें आए बाएँ शाएँ करती हुई नज़र आ रही है और हुकूमत ने कुछ ऐसी कानून साजियाँ भी कर रखी हैं जिनकी वजह से ये बात तो तय है कि जब तक अगला चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर तैनात नहीं हो जाता, ये इलेक्शन कमिश्नर यानी कि फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा काम करता रहेगा। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से इलेक्शन हुआ और जिसकी नाक के नीचे ये सब कुछ हुआ, उसमें सबसे जो अहम शख्स है वो सिकंदर सुल्तान राजा है, जो अभी भी अपने ओहदे के साथ चिमटा हुआ है। हुकूमत की कानून साजी के मुताबिक जब तक नया नहीं आता ये काम करेगा, लेकिन अपोजिशन और ख़ास तौर पे पीटीआई इसके ऊपर बड़ा ज़ोर दे रही है कि जल्द अज जल्द जो है वो इजलास तलब किए जाएं और नए चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को तैनात किया जाए। ये चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं या सिकंदर सुल्तान राजा कह दें, ये गारंटी है इस सिस्टम की और गारंटर अपनी गारंटी को इस तरह जाने नहीं देगा जब तक कि इस इलेक्शन को मुकम्मल एक साल गुजर नहीं जाता। और 8 फरवरी का जो इलेक्शन हुआ, चीज़ें मैनेज होते होते यानी कि मार्च तक बात पहुंच जाएगी। कानून साजियों के मुताबिक जो हुकूमत ने अपनी बका के लिए की हैं और अपनी ही फलाह के लिए की हैं, उनमें ये बात भी दर्ज है कि जब तक मार्च या आप साल भर कह लीजिए इस इलेक्शन को नहीं हो जाता तो तब तक जो है वो रिकॉर्ड मौजूद रहेगा। फिर जैसे ही एक साल पूरा होगा, इलेक्शन 2024 का जो रिकॉर्ड है वो तलफ हो जाएगा। यानी कानून ये बना दिया कि एक साल के बाद जो रिकॉर्ड होगा इलेक्शन का उसको तलफ कर दिया जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा, उसका कोई भी इंजर पिंजर आपको बाकी नज़र नहीं आएगा। जब तक वो सारी चीज़ें तलफ नहीं हो जाती, ये तो सबको नज़र आता है कि राजा सिकंदर सुल्तान राजा जो हैं वो अपने ओहदे पर मौजूद रहेंगे। अब असल इम्तिहान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि वो इस रिकॉर्ड के तलफ होने से पहले अगले इलेक्शन कमिश्नर के लिए कितनी आवाज़ बुलंद कर सकती है। लेकिन हुकूमत की जो बज़ाहिर एक रवैया है वो यही है कि जब तक एक साल मुकम्मल नहीं होगा, सिकंदर सुल्तान राजा के अलावा कोई दूसरा जो इलेक्शन कमिश्नर है, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, उसको कुर्सी पर लाकर नहीं बिठाया जाएगा। पाकिस्तान में हमेशा से एक तरीक़ेकार रहा है, जब भी वारदात डालते हैं तो 2-4 महीने एक उबाल रहता है। उस 2-4 महीने के बाद क्या होता है कि मिट्टी पाओ पॉलिसी शुरू हो जाती है कि दफ़ा करो, आगे बढ़ो। हमने पाकिस्तान के जितने भी इलेक्शंस देखे उसमें ये रवैया था, उसमें मिट्टी पाओ पॉलिसी के ऊपर काम था। यानी कि कुछ वक्त जब आवाम का गुस्सा ऊपर रहता है तब तक मामला गर्म रहता है और कुछ के वक्त के बाद जो है वो आवाम का गुस्सा बिल्कुल नीचे ख़त्म हो जाता है, ठंडा हो जाता है, तो मिट्टी डाल के ऊपर तो आगे बढ़ जाते हैं। कोई भी इलेक्शन देख लें, 2018 का इलेक्शन देख लें, उसके ऊपर भी यही इल्ज़ामात थे और उसके ऊपर भी रुझान यही था और तरीक़ाकार यही था। अगर मौजूदा हुकूमत ये इल्ज़ाम 2018 पे लगा रही है और पीटीआई 2024 पे लगा रही है, लेकिन 2024-18 या इससे पहले के इलेक्शंस में बड़ा फ़र्क है। किसी भी रिवायती सियासतदान ने ये नहीं सोचा था कि हर इलेक्शन की तरह इस इलेक्शन में भी, 2024 के इलेक्शन में भी हम ये कर गुजरेंगे तो हमारे लिए बड़े रास्ते जो हैं वो निकल आएंगे, मिट्टी पाओ पॉलिसी इस मर्तबा भी चल जाएगी। लेकिन इस मर्तबा टक्कर बड़ी गलत जगह पे हो गई है और ये टक्कर इमरान खान से टक्कर नहीं है, ये टक्कर इमरान खान के उस शऊर से है जो हर जीते जागते पाकिस्तानी शहरी के अंदर है। अब हुकूमत की या मिट्टी डालने वालों की जो एक टक्कर है वो अवाम से हो गई है
اور عوام کا ایک بڑا حصہ نہایت اگریسو ہے، وہ اگریشن ان کا عمران خان کے لیے نہیں ہے، بلکہ اگریشن اس شعور کی وجہ سے ہے جس کو عمران خان نے دیا۔ لوگوں کی جنگ عمران خان کے لیے نہیں ہے، لوگوں کی جنگ اپنے اس لیڈر کے لیے ہے یا اس مسیحا کے لیے ہے جس کو وہ اپنے سمجھتے ہیں کہ دکھوں کا مداوع کر سکے گا۔ لوگ عمران خان کی شخصیت سے دیوانہ وار محبت اسی لیے کرتے ہیں، اور اس مرتبہ عوام نے کہا ہے کہ اب ہم آپ کو بند گلی یا پھر پتلی گلی سے نکلنے کا جو راستہ ہے وہ نہیں دیں گے۔ راستہ ملے گا لیکن اس جگہ کا جہاں سے گلی ہم بند کریں گے۔ اب حکومت کا سامنا ایسے لوگوں سے ہو گیا جس کی وجہ سے ان کے لیے اتنی مشکلات کھڑی ہو گئی ہیں کہ وہ جب تک ان کو مکمل اپنے سسٹم کی گارنٹی نہیں مل جاتی وہ سکندر سلطان راجہ کو نہ جانے دیں گے اور نہ کسی دوسرے شخص کو آنے دیں گے۔ یہ جنگ جو ہے یہ اب یہاں تک چلے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں پی ٹی آئی کیا رول پلے کرتی ہے۔ دوسری بڑی بات یہ کہ اس وقت ایک موازنہ ہے یا دوسرے الفاظ میں ایک مقابلہ ہے، اور یہ موازنہ یا مقابلہ آپ اس کو کہہ لیں، یہ میاں نواز شریف اور عمران خان کے درمیان کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے جب سے یہ مذاکرات شروع ہوئے اور اس سے پہلے ایک ٹویٹ کی اور شہباز شریف کو اردلی کہہ دیا انہوں نے، تو اس اردلی کے بعد اب یہ بحث ہو گئی ہے شروع کہ اصل اردلی کون ہے یا کس نے ٹکر دی ہے، کس نے اردلی بننے سے انکار کیا ہے۔ عمران خان صاحب کے جو چاہنے والے ہیں پی ٹی آئی اور ان کے دیگر جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب نے اصل میں اردلی بننے سے انکار کیا ہے، جو انہوں نے کسی بھی چیز سے کمپرومائز کرنے سے انکار کیا۔ لیکن نواز شریف صاحب کے حامی اور چند ایسے صحافی جو یہ سمجھتے ہیں کہ اردلی عمران خان نہیں نواز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ بننے سے انکار کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے تو ایک دفعہ کیا، نواز شریف نے 4 مرتبہ اردلی بننے سے انکار کیا۔ یہ اس وقت ایک بحث چل رہی ہے کہ اصل اور بڑا اردلی کون تھا ان فیکٹ، یا کس نے اپنے سیاسی قد کو اونچا کیا۔ میرا یہ ماننا ہے کہ نواز شریف صاحب ایک قداور شخصیت ضرور ہے، مگر اگر سیاسی قد کی بات کی جائے تو عمران خان نے اس مختصر سے عرصے میں اپنے سیاسی قد کو پاکستان کے تمام سیاستدانوں سے بہت اونچا کر دیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے اگر اردلی بننے سے انکار کیا ہے 4 مرتبہ تو کان کو ادھر سے پکڑے یا ادھر سے پکڑے بات بالکل ایک ہی ہے۔ نواز شریف صاحب نے اپنے لیے انکار کیا مگر اپنی بیٹی کے لیے راستہ ہموار کیا۔ نواز شریف نے اپنے لیے انکار کیا مگر شہباز شریف کے لیے راستہ ہموار کیا۔ نواز شریف نے اپنے لیے انکار کیا مگر اپنی جو موروثی سیاست ہے اس کے لیے جو ہے وہ تمام چیزیں کر گزرنے کا فیصلہ کیا۔ یہی وجہ ہے کہ ووٹ کی عزت سے جو عزت ہے وہ اقتدار کی طرف منتقل ہوئی۔ کبھی عوام کو جو عزت دینے کی بات کر رہے تھے، آج وہ تختے سے پیار کرتے ہیں جس کے اوپر بیٹھ کے وہ یہ احکامات صادر کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ نواز شریف سے بڑا جو سیاسی قد ہے وہ اس وقت مختصر عرصے میں عمران خان صاحب نے اپنا کھڑا کیا۔ اگر عمران خان اردلی بننے کی کوشش کرتا تو وہ کہہ دیتا کہ تحریک عدم اعتماد نہ لے کے آؤ، اپنی مرضی سے جو چاہے کر لو۔ وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ جو چیک کرنا ہے کر لو لیکن اختیار میرے پاس رہنے دو۔ عمران خان کو پہلی مرتبہ اقتدار ملا تھا، وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ چلو اگر میں قبول نہیں کسی اور کو رکھ لو، مگر بالکل ایسے یہ ہوگا کہ اختیار میرے پاس ہوگا، چہرہ اس کا ہوگا۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ شہباز شریف کی حکومت ہے مگر نواز شریف صاحب کے احکامات ہیں۔ یہ بالکل ویسے ہی ہوتا۔ اگر عمران خان نے اردلی بننا ہوتا تو پھر وہ ایسے بنتا، اقتدار کے 5 سال پورے کرتا، تحریک عدم اعتماد کو ناکام کرتا، اپنی پارٹی کو ٹوٹنے سے بچاتا، لیکن عوام کے لیے، ملک کے لیے اور اصل حقیقی جمہوریت کے لیے عمران خان نے اردلی بننے سے انکار کیا۔ اب اردلی کون ہے یا کون نہیں ہے، مگر اگر قد کی بات کی جائے تو سیاسی قد عمران خان کا جو ہے وہ پاکستان کے ان تمام سیاستدانوں سے اونچا ہے جنہوں نے اپنے وقت میں، اپنی زندگی میں کئی ادوار جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر حکمرانی کے طور پہ دیکھے ہیں۔ اور جاتے جاتے ایک آخری بات وہ یہ کہ اگر کسی نے بے شرمی کا ایک آخری چہرہ دیکھنا ہو تو اس بے شرمی کے چہرے کا نام خاور مانی کا ہے، جو ایک مرتبہ پھر سے اپنی اپیل لے کے عدت کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔